शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहीम वाला है। अरूज जाओ जाकर बर्तन धो लो, कभी खुद से भी कोई काम कर लिया करो। अरूज सर झुकाए, ठीक है चच्ची धो देती हूँ बर्तन। अरूज बेड से उठी, किताब साइड पर रखी, सोचने लगी मेरी अम्मी जिंदा होती तो खुद सारे काम कर लेती, मुझे कोई काम न करने देती। एक चच्ची है जानबूझकर मुझे सताती है। अरूज के अम्मी अब्बू वफात पा चुके थे, चच्चा चच्ची ने पाला था, लेकिन चच्ची को एक आंख न बाती थी और चच्ची घर का सारा काम अरूज से करवाती थी। अरूज इस घर में सिर्फ एक नौकरानी थी, लेकिन माँ बाप वो रिश्ता है जो हमारी गलतियों पर पर्दा डाल देते हैं। चच्चा देखता तो था अरूज के साथ उसकी चच्ची कितना बुरा सलूक करती है, लेकिन चच्चा खामोश रहते हैं। चच्चा ने एक एहसान ज़रूर किया था, अरूज को पढ़ने की इजाज़त दी थी। चच्ची ने बहुत कोशिश की थी अरूज का कॉलेज बंद करवा दूं, लेकिन नाकाम रही। अरूज एफए कर रही थी। अरूज को कभी याद न था चच्ची ने कभी कोई ईद या किसी मौका पर नए कपड़े लेकर दिए हों। इस पूरे घर में एक इंसान था जो अरूज का हमदर्द था। वो था चच्चा का बेटा असफन। वो अरूज का अच्छा दोस्त था। उस दिन सर्दी बहुत थी। चच्ची ने कहा अरूज कपड़े धोने वाले पड़े हैं, जाओ जाके सब कपड़े धो लो। अरूज बोली चच्ची मेरे इम्तिहानात चल रहे हैं, आप इरम को कहें वो धो दे। इरम चच्ची की बेटी थी और गुस्से से बोली इरम के सर में दर्द है। शाम का वक्त था। अरूज उठी, कपड़ों का ढेर लगा हुआ था। गुस्से से खुद से बातें करने लगी, नौकरानी मिल गई हूँ इनको। चच्ची ने आज मटन पकाया था। अपने बच्चों को कहने लगी आ जाओ खाना खा लो। दोनों बेटियां और दो बेटे साथ चच्चा इकट्ठे बैठकर खाना खाने लगे। असफन घर नहीं था, वो लेट आता था। चच्ची ने बोला कि तुम जाकर पहले कपड़े धोकर फिर खाना खा लेना। चच्चा जी ने आंखें झुका ली। अरूज मशीन से जाकर कपड़े निकालने लगी। चच्ची अल्लाह से भी नहीं डरती, जालिम। चच्चा इधर चच्ची से कहने लगे क्यों इस बिचारी के साथ ऐसा सलूक करती हो, उसने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा। चच्ची गुस्से से बोली तुमको बड़ी फिक्र है उसकी, अपनी बेटियों के बारे में भी कभी सोच लिया करो। चच्चा रोटी छोड़ते हुए बोला अल्लाह से डरो सुल्ताना, तुम्हारी भी बेटी है, कैसी औरत हो तुम। चच्चा रोटी छोड़कर चले गए। सब बच्चों को कहने लगी बोटियां खाओ, बोटियां। जो गोश्त बच गया निकाल कर एक बर्तन में रख लिया, अरूज के लिए थोड़ा सा छोड़ दिया। असफन आया और कहा इतनी सर्दी में तुम कपड़े धो रही हो, इरम को साथ लगा लेती, दोनों मिलकर धो लेते। अरूज खामोश रही। असफन ना इतनी फिक्र किया करो, जाओ चेंज करो और खाना खा लो। असफन पुलिस में था, सब हाल में टीवी देख रहे थे। माँ ने देखा और कहा मैं तेरे लिए खाना लाती हूँ। असफन खाना खाते हुए बोला अम्मी इस बिचारी को इस टाइम क्यों लगाया हुआ है कपड़े धोने के लिए, इरम आपी को साथ मिलाकर लगाती, दोनों मिलकर धो लेती। माँ सर पकड़कर बोली असफन क्या क़यामत आ गई है, अगर वो कपड़े धो रही है। इतने में अरूज आई, चच्ची मेरे लिए खाना नहीं रखा। चच्ची ने देखा और बोली रखा था। वो पड़ोसन ले गई। तुम ऐसा करो अंडे बना लो अपने लिए। असफन बोला अम्मी बस मैं बाहर से खाना खाकर आया था, मेरा खाना किचन में रख दे, मैं थोड़ी देर बाद खा लूँगा। 11 बज रहे थे, सब सो चुके थे। अरूज भी थकी हुई थी, सो गई थी। असफंद उठा, किचन में गया, जल्दी से खाना गरम किया, 2 अंडे उबाले, दूध गरम किया। अरूज के दरवाजे पर दस्तक दी, दरवाज़ा खुला, सामने असफंद था। असफंद तुम यहाँ इस वक्त सोए नहीं? असफंद मुस्कुराया, जा पागल, मुझे नींद ही नहीं आ रही थी, जल्दी जल्दी से खाना खा लो। अरूज ने कहा कि मुझे भूख नहीं है। असफन ने अरूज की तरफ देखा और बोला अम्मी की बातों का गुस्सा ना किया करो, वो बड़ी हैं, चलो शाबाश खाना खा लो। अरूज जल्दी से खाना खाने लगी। असफन ने कहा अपना ख्याल रखा करो और बताओ इम्तिहान कैसे हो रहे हैं। बोली बहुत कम टाइम मिलता है पढ़ाई करने को, बस उम्मीद है पास हो जाऊंगी। असफन खाने के ट्रे लिए कमरे से बाहर आया, किचन में जा रहा था कि अब्बा ने देख लिया। अब्बा मुस्कुराने लगे, वाह मेरे अल्लाह, एक उसकी माँ है, उस बिचारी की दुश्मन है,
اور بیٹا اتنا فکر کرتا ہے۔ امتحانات ختم ہوئے، اب کالج نہیں جاتی تھی، اب سارا دن گھر میں رہتی، لیکن چچی موت بن کر سر پر منڈلاتی رہتی، عروج یہ کر لو وہ کر لو۔ سب بچے اپنی نانی کے گھر جا رہے تھے، سب نے شاپنگ کی، نئے کپڑے لے کر آئے، لیکن عروج کے لیے کچھ نہ لائے۔ عروج خاموشی سے دیکھ رہی تھی، یہ ارم کے سوٹ 20,000 کا ایک، یہ جوتے، یہ چوڑیاں، سب نے شاپنگ کی۔ اس بیچاری بخت ماری کو کون پوچھنے والا تھا؟ ہاتھ میں جھاڑو لیے گھر کی صفائی کر رہی تھی، سوچ میں گم تھی کہ کھانا جل گیا۔ اتنے میں چچی کچن میں آئی، یہ بدبو کیسی ہے؟ دیکھا ہانڈی جل گئی تھی، اور منحوس کسی یار کے خیالوں میں گم تھی۔ سارا کھانا خراب کر دیا، دل کرتا ہے تم کو گھر سے نکال دوں۔ عروج بولی، چچی آپ پر بوجھ ہوں نہ میں؟ چچا اداسی میں کہنے لگے، پتر تو میرے بھائی کی نشانی ہے، بہت لاڈلی ہے مجھے، لیکن کیا کروں، تیری چچی نے مجھے بہت مجبور کر رکھا ہے، کچھ بولوں تو مرتا ہوں، نہ بولوں تو مرتا ہوں۔ خیر زیادہ پریشان نہ ہوا کر۔ شادی سے واپسی آئے، اسفن سب سے پہلے عروج سے ملا۔ تم اتنی اداس کیوں ہو؟ عروج خاموش تھی۔ کچھ نہیں اسفن۔ اسفن مسکرایا، میں جانتا ہوں۔ اچھا عروج سنو، میں تمہارے لیے موبائل لے کر آیا ہوں، تمہارا فیورٹ۔ عروج چونک گئی، اسفن پاگل ہو، اتنا مہنگا میں نے کیا کرنا ہے، اور اگر چچی کو پتہ چلا تو جان نکال دے گی۔ اسفن بولا، ہاں تو پہلے ہی مجھے ڈرا لیا کر، جا اپنے کمرے میں جا کر اوپن کرو۔ عروج آج بہت خوش تھی، لیکن ارم نے اسفن کو دیکھ لیا تھا عروج کو موبائل دیتے ہوئے۔ ارم نے ماں کو بتایا، بھائی نے لاکھ روپے والا موبائل لا کر دیا ہے اس چڑیل کو۔ ماں سن کر آگ بگولا ہو گئی، غصے سے چلاتے ہوئے عروج کے کمرے میں گئی۔ کہاں ہے موبائل؟ دکھاؤ۔ ادھر ادھر ڈھونڈنے لگی، تکیا اٹھایا، نیچے موبائل تھا۔ اسفن کو چلاتے ہوئے بلانے لگی۔ اسفن اپنے کمرے سے باہر آیا۔ کیا ہوا امی؟ اسفن یہ کیا ہے، کیوں دیا موبائل اسے؟ اسفن بولا، امی کیا قیامت آ گئی ہے، اگر موبائل دے دیا تو؟ تم نے کبھی ہم کو کچھ نہیں لا کر دیا۔ اسفن غصے میں بولا، امی پلیز بات کو نہ بڑھائیں، موبائل ہی تو دیا ہے، وہ بھی اس گھر کی بیٹی ہے۔ ماں چلانے لگی۔ چچا سر ہلاتے ہوئے بولا، اللہ بچائے اس عورت سے۔ عروج اپنے کمرے میں بیٹھ کر رو رہی تھی، بہت تنگ تھی۔ عروج کیا کرتی، کہاں جاتی؟ دل چاہ رہا تھا گھر چھوڑ جائے۔ چچی کہنے لگی، کرتی ہوں اس کا علاج۔ چچا سے بولی، میں چاہتی ہوں عروج کی شادی کروا دے۔ چچا پہلے خاموش رہے، پھر بولے، کیوں اس کی دشمن بنی ہوئی ہو؟ دیکھو میرے بھائی کا بیٹا ہے، جس نے اپنی بیوی کو طلاق دی تھی، بس میں چاہتی ہوں اس کے ساتھ اس کا نکاح کر دے۔ چچا بولے، سلطانہ کیا قصور ہے بیچاری عروج کا؟ تمہارے بھائی کا بیٹا شرابی ہے، میں جانتا ہوں اسے، پہلی بیوی کو 2 بار قتل کرنے کی کوشش کی تھی، میں اس لیے رشتے سے راضی نہیں ہوں۔ چچی غصے سے بولی، تم سے پوچھ کون رہا ہے، بس میں نے فیصلہ کر لیا ہے، بس میں کل ہی بلوا رہی ہوں بھائی کو، جلد سے جلد نکاح کروا دیں گے۔ جب عروج کو پتہ چلا تو رو رو کر پاگل ہو رہی تھی۔ وہ جانتی تھی اس لڑکے کو، شرابی تھا، اپنی پہلی بیوی کو بہت مارتا تھا۔ دن بھر روتی رہی، رات کو اسفن گھر آیا۔ عروج کہاں ہے؟ ارم نے بتایا، اپنے کمرے میں۔ عروج کے کمرے میں گیا، یہ کیا ہوا تم کو؟ آنکھیں کیوں سرخ ہیں؟ عروج روتے ہوئے بولی، اسفن مجھے کسی دارالامان چھوڑ آؤ پلیز، چچی جان میری اس شرابی ندیم سے شادی کروانا چاہتی ہیں۔ اسفن چونک کر بولا، یہ کیا کہہ رہی ہو، وہ شرابی؟ اسفن پیار سے سمجھانے لگا، عروج تم خود کو پریشان نہ کرو، میں ہوں نا، نہیں کرنے دوں گا شادی۔ عروج رو رہی تھی، اسفن پلیز مجھے نہیں کرنی شادی۔ اسفن نے ماں سے کہا، امی پلیز اس بات کو یہیں پر ختم کریں، میں اب تماشا مزید برداشت نہیں کروں گا۔ ماں غصے سے بولی، میں کروں گی شادی عروج کی، تم کون ہوتے ہو مجھے روکنے والے؟ اسفن غصے سے بولا، امی پلیز اللہ کا واسطہ ہے تماشا نہ بنائیں۔ یہ کہہ کر اسفن نے گاڑی سٹارٹ کی، گھر سے باہر چلا گیا۔ دوسرے دن ماموں ممانی اور ان کا بیٹا ندیم آئے تھے۔ عروج کو چچی کہنے لگی، تیار ہو جا۔ عروج روتے ہوئے بولی، چچی مجھے نہیں کرنی شادی۔ چچی چلا کر بولی، نہیں کرنی تو میرے گھر سے نکلو۔
इतने में असफंद आया। मामू, मैं मानी को देखकर दिमाग घूमने लगा। असफंद माँ को बोला, अम्मी आपको अल्लाह का वास्ता है, छोड़ दें जिद। माँ ने असफंद को कहा, मैं सब जानती हूँ। इतने में मामू और ममानी भी आ गए। ममानी बोली, असफंद तुमको क्यों इतनी तकलीफ हो रही है? चच्ची बोली, असफंद आज ये निकाह होगा नदीम और अरूज का। चच्चा जान गुस्से से आए, चच्ची के मुंह पर थप्पड़ मारा। बकवास बंद कर सुल्ताना, बस कर बस। जानना चाहती हो असफंद की क्या लगती है अरूज? बीवी है उसकी, दोनों मियाँ बीवी हैं। सब हैरान थे, ये क्या कह रहे हैं? चच्चा बोले, मैं जानता था तुम इस बेचारी के साथ ऐसा करोगी। मुझे अल्लाह से डर लगता है। जब तुम भांजे की शादी पर गई थी, मैंने इन दोनों का निकाह करवा दिया था। अरूज असफंद के सीने से लग गई। असफंद ने माथे पर बोसा किया। बस मेरी जान, अब रोना बंद करो। फिर माँ की तरफ देखकर बोला, अम्मी आप अगर अरूज के साथ खुश नहीं रह सकती तो मैं अरूज को लेकर चला जाऊंगा। अरूज का हाथ थामे असफंद कमरे में चला गया। असफंद प्यार से बोला, अरूज कल तुम्हारा रिजल्ट आ जाएगा, क्या पढ़ना चाहती हो दाखिला ले लेना। मम्मू और मेहमानी चले गए। माँ समझ गई थी इसकी जिद हंसता बसता घर उजाड़ देगी। सबसे माफ़ी मांगने लगे। चच्चा बोले, सुल्ताना माफ़ी इससे मांगो जिस पर जुल्म करती रही हो। अरूज ने मुस्कुराकर कहा, चच्ची प्लीज़ आप मुझे माफ़ कर दें। चच्ची ने प्यार से सर पर हाथ रखा। चच्ची नहीं, माँ कहो मुझे, मेरी बच्ची। असफंद ने साबित किया था, हम सफ़र जिस हाल में भी हो कभी साथ नहीं छोड़ता। अपनी हम सफ़र के लिए लड़ता है, तलाक देकर रुसवा नहीं करता। जहाँ माँ का हकूक़ है वहाँ बीवी का भी है। ऐ मेरे मुआशरे के मर्द, साथ निभाना सीखो, ना के रिश्तों को तोड़ना। अपनी हम सफ़र का हाथ थाम कर जहाँ वो सच्ची है उसके साथ खड़े हो जाओ। तो दोस्तों, अल्लाह ताला मुझे और आपको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो मिलते हैं ऐसी एक शानदार वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।